जंग का कोई रंग रोमानवी नहीं है, ये हर लिहाज से तबाहकुन है और इसीलिए दुनिया काली बारिश अपनी आंखों से देख रही है और अपनी आंखों से आसमान से तेल बरसता हुआ देख रही है। खुद को लोग घरों में छुपाए बैठे हैं और अपने आप को बचाने की फिक्र में लगे हैं। मेरा नाम अजहर अली खान है और आप देख रहे हैं आज की बात। रूस और यूक्रेन की जंग इस वक्त ज़ोरों पर है। इस हद तक कि 2 दिन पहले रूस ने यूक्रेन पर एक बहुत बड़ा हमला किया और उसके दारुल हुकूमत की ईंट से ईंट बजा दी। हर तरफ तबाही और बर्बादी के मनाजिर थे और उसके जवाब में ज़ेलेंस्की ने इस बात की इजाज़त दी कि रशिया पर भी इसी नौयत की एक क़यामत यूक्रेन ढा दे। और उसके बाद यूक्रेनी फ़ौज ने एक बहुत ही बड़ा प्लान बनाया, जामे हिकमत अमली तैयार की और उसके बाद मॉस्को पर एक बहुत बड़ा अटैक किया। इस अटैक के आप अगर डिटेल्स में जाएंगे और इसको पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितना बड़ा अटैक था। हज़ारों ड्रोन्स भेजे गए वहाँ पर, बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए गए, बम बरसाए गए और उसके बाद मॉस्को पे हर तरफ तबाही मच गई। उसकी ऑयल रिफाइनरी को उड़ा दिया गया और बहुत बड़ी ऑयल फैसिलिटीज़ को निशाना बनाने की वजह से दिन में रात का समा हो गया और आसमान पर काले बादल छा गए, हर तरफ धुआं छा गया और ऐसी ऐसी फुटेजेस सामने आ रही हैं तबाही की जिनको देखकर दिल दहल जाते हैं। लोग अपनी आंखों से इस तबाही के मंजर को देख रहे थे, रिकॉर्ड कर रहे थे और बहुत से कैमरों ने, हज़ारों कैमरों ने इन तबाही के मनाजिर को हमेशा के लिए रिकॉर्ड कर लिया। ये हमला इतना बड़ा था कि रशिया ने खुद इस बात को एडमिट किया है, इस बात का एतराफ़ किया है कि 992 ड्रोन्स तो सिर्फ वो हैं जो अपने हदफ तक नहीं पहुंच सके और उनको बहुत कामयाबी से रूसी फ़ौज ने निशाना बनाकर तबाह कर दिया। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितना बड़ा अटैक था जिसने हर तरफ तबाही मचा दी और तकरीबन 1000 ड्रोन ऐसे हैं जो अभी अपने हदफ तक पहुँचे भी नहीं थे। अगर वो पहुँच जाते तो तबाही का स्केल क्या होता। इसीलिए फ़ौजी ज़बान में इसको फुल स्केल इन्वेजन कहा जा रहा है, यानी कोई कसर नहीं छोड़ी यूक्रेन ने कि वो क़यामत ढा दे रूस पर। और उसके बाद जब ये काले बादल छा गए और हर तरफ धुआं ही धुआं था, दिन में रात का समा हो गया, तो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, लोग खौफज़दा हो गए। पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई फ़िज़ाओं में, सांस लेना दोभर हो गया और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने देखा कि आसमान से कुछ पार्टिकल्स गिर रहे हैं जो ऑयल के पार्टिकल्स लग रहे थे। छूने से वो उनमें चिकनाहट महसूस हो रही थी और वो गाड़ियों पे गिरे, छतों पे गिरे, घरों में गिरे, लॉन पे गिरे, मुख्तलिफ़ सड़कों पे गिरे, बालकोनियों पे गिरे, खिड़कियों पे गिरे। लोगों ने अपने हाथों से उसको देखा, महसूस किया, छुआ और उसके बाद लोगों को अंदाज़ा हुआ कि इस वक्त हालात ऐसे नहीं हैं कि घरों से बाहर निकला जा सके और ये वो वक्त है जिसमें अपने आप को महफूज रखा जा सके। बहुत सारे लोग इस आलूदगी का शिकार बाहर रहकर इसलिए भी हो गए कि वहाँ पर ये बहुत ही महफूज जगह थी और मॉस्को में बहुत ज़्यादा किसी तरह के भी हमले का कोई बहुत ज़्यादा तसव्वुर था ही नहीं। इसीलिए वहाँ पे अलार्म सिस्टम नहीं था जिस तरह का हमने देखा कि जो तेल अवीव में, इसराइल में अलार्म बजाए जाते थे, सायरन बजाए जाते थे, लोगों को बहुत ज़्यादा अलर्ट किया जाता था कि अब हमला होने वाला है या हमला हो चुका है, अपने आप को महफूज कर लें, महफूज पनागाहों की तरफ चले जाएँ। ना जो मॉस्को है वहाँ पे कोई इस तरह का सिस्टम था कि किसी तरह से अलर्ट किया जा सके, पेशगी इत्तला दी जा सके लोगों को, ना ही वहाँ पर किसी किस्म के बंकर्स हैं, किसी तरह के कोई ज़ेरे ज़मीन पनागाहें हैं जिसमें लोग जाके अपने आप को महफूज करें। तो वहाँ पर ये चीज़ बिल्कुल नॉर्मल ली जा रही थी। लोग अपना आराम से सड़कों पे सफ़र कर रहे थे, गाड़ियों में, पैदल और आ जा रहे थे, मॉल्स भी जा रहे थे। और उसी दौरान जब हमला हुआ और उसके बाद हर तरफ एक साथ बड़े पैमाने पर तबाही मचाई गई, तो हर तरफ काले बादल छा गए, स्याह बादल छा गए, काली बारिश होने लगी, पार्टिकल्स हवा से गिरने लगे, फ़िज़ा से गिरने लगे और आसमान से गिरने वाले इन पार्टिकल्स को जब हाथों से छूकर महसूस किया गया तो उनमें चिकनाहट के बाद लोगों को यह अंदाज़ा हुआ कि वो एक बहुत ही ख़तरनाक किस्म के केमिकल ज़दा हवा के अंदर सांस ले रहे हैं और वहाँ उसके नीचे खड़े हैं, उन्हें अपने आप को बचाना चाहिए। और उसके बाद सड़कों पर अफरा तफरी मच गई, लोग भागे और अपने आप को उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म की छतों के नीचे कर लिया, चाहे वो मॉल्स की छत थी, चाहे वो किसी तरह के फ्यूल स्टेशंस की छत थी, चाहे वो घरों की छतें थीं। लोग महसूर हो गए, अपने आप को बंद कर लिया और उसके बाद खिड़कियों को भी बंद कर लिया और किसी तरह उन्होंने सांस लेने की उस फ़िज़ा में कोशिश नहीं की। जब ये सारा मामला हो गया तो बहुत सारे जो माहिरीन सेहत थे उन्होंने लोगों को मशवरा देना शुरू कर दिया कि आप खुदारा अपने घरों से बाहर ना निकलें, इस काली बारिश में बिल्कुल ना नहाएं,
کھائیں, نہ ہی ان پارٹیکلز میں کے درمیان فضا میں سانس لیں, اور یہ بہت ہی مضر صحت ہیں. اپنی گاڑیوں سے دور ہو جائیں, سڑکوں سے دور ہو جائیں, اپنے آپ کو گھروں میں محفوظ کر لیں اور اس کے بعد ان فضاؤں میں سانس نہ لیں. اور اگر کسی طرح کے پارٹیکلز آپ کے کپڑوں پر آ کے لگ چکے ہیں, آپ باہر تھے, تو آپ فوری طور پہ جا کے نہائیں اور ان کپڑوں کو ایک پلاسٹک بیگ کے اندر رکھ کر اس کے اندر بند کر لیں اور اس کو ایک وقت پہ جا کے کسی طرح صاف کیجیے گا. لیکن ابھی اس کو صاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور کسی طرح کے بھی جو اثرات ہیں فضا میں, کیمیکل کے, تابکاری کے, کسی طرح کے بھی اس طرح کے جو مضر صحت اثرات ہیں, ان سے بچنا اس وقت بہت ضروری ہے, اور اپنے گھر والوں کو بچانا بھی بہت ضروری ہے. تو رشیا جو ہے وہ اس وقت یوکرین کے ساتھ جو جنگ میں تھا, اس نے بہت بڑے پیمانے پہ حملہ کر کے یوکرین پہ ایک قیامت ڈھا دی تھی, اور اس کے بعد یوکرین نے جب رشیا پہ ایک بڑا اٹیک کیا تو اس کے بعد اس کے لوگوں نے محسوس کیا کہ یہ آگ جو اس وقت تک وہ محسوس ماسکو میں نہیں کر رہے تھے, اب ان کے گھر پر آ چکی ہے, دارالحکومت تک پہنچ چکی ہے, اور اب بہت دھڑلے سے آئل ریفائنریز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے یوکرین کی جانب سے, اس لیے تاکہ رشیا کو ایک معاشی جھٹکا بھی دیا جائے, اس کے لوگوں کو نفسیاتی جھٹکا بھی دیا جائے, اور ان کو بتایا جائے کہ ہم تمہارے گھر تک پہنچ سکتے ہیں, ہم تمہارے شہروں تک پہنچ سکتے ہیں, تمہاری آئل ریفائنریز کو اڑا سکتے ہیں. اور یہ محض ایک ایسی جنگ نہیں ہے جس میں فوج کی فوج سے جنگ ہو رہی ہے, بلکہ یہ ایک ایسی جنگ ہے جس میں مفادات کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے, بہت سارے ایسیٹس کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے, اور جو بیسکلی اس کی معاشی شہرگ کہہ سکتے ہیں آپ, ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے آئل کا رشیا کی ایکسپورٹس میں اور رشیا کی اکانومی میں, اس کو براہ راست زیلنسکی ہٹ کر رہا ہے, اور بہت ہی جامع حکمت عملی کے ذریعے ہٹ کر رہا ہے. اور اس کو پتا ہے کہ اگر رشیا جیسے بڑے ہاتھی کو لگام ڈالنی ہے, اس کو نقصان پہنچانا ہے, تو اس کے گھٹنوں پہ وار کرنا پڑے گا تاکہ اس کو زمین پر لایا جا سکے. اور اس کے گھٹنوں پر وار کیا ہے, وہ آئل ریفائنریز کو اڑانا ہے, آئل فیسلٹیز کو اڑانا ہے, آئل کی ایکسپورٹس کو روکنا ہے, اور آنے والے جو کرنسی ہے, آنے والی جو زر مبادلہ ہے, اس پہ ضرب لگانی ہے. اور اسی لیے ایک جامع حکمت عملی کے تحت رشیا کی معیشت کو بھی بہت ہی بری طرح دھچکا دیا جا رہا ہے, دھچکا لگایا جا رہا ہے, نقصان پہنچایا جا رہا ہے. اور یہ جنگ اب ایک نیکسٹ فیز میں داخل ہو گئی ہے جس میں یوکرین کا دل بہت کھل چکا ہے. اب وہ ایسے حملے کر رہا ہے جس میں وہ لگے بندے نہیں کہا جا سکتا, جس میں وہ کیلکولیٹڈ نہیں کہا جا سکتا. اب وہ کھل کر وار کر رہا ہے, اپنے سے بڑے دشمن کے سائز کے حساب سے وار کر رہا ہے, اور اب اتنے ہی گہرے گھاؤ اور زخم لگا رہا ہے اس کو, روس کو, جس سے اس کی معیشت ہلے, جس سے اس کے لوگ ہلیں, جس کے بعد لوگوں کو تباہی اپنی آنکھوں سے نظر آئے, اور وہ اپنی حکومت سے یہ سوال پوچھیں کہ کیا آپ ہمیں محفوظ نہیں رکھ پا رہے, کیا آپ ہماری حفاظت کا انتظام نہیں کر پا رہے, اور کیا یوکرین اتنا مضبوط ہو گیا ہے کہ وہ رشیا پر حملے کرتے کرتے اب ماسکو تک آ گیا ہے. آئل ریفائنریز اور فیسلٹیز کو تو وہ پہلے بھی نشانہ بنا رہا تھا, لیکن پے در پے مسلسل ایک ہی وقت میں کئی زاویوں سے آئل ریفائنریز کو اڑانے کا مقصد یہ ہے کہ کسی ایک حصے کو بند نہیں کرنا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑے پیمانے پر بلڈنگز کو اڑانا ہے, بڑے پیمانے پر آئل فیسلٹیز کو مکمل طور پر تباہ کرنا ہے, تاکہ اگر کبھی اس میں کسی طرح کا بحالی کا کام بھی ہو تو اس میں سالوں لگ جائیں, اور اس عرصے کے دوران رشیا کی معیشت کو دھچکا لگا رہے, اور وہ کسی طرح سے بھی آئل ایکسپورٹ نہ کر سکے, اور اس کو بڑے پیمانے پر اس کی معیشت کو نقصان پہنچتا رہے. تو روس اور یوکرین کی جنگ اب اسی طرح کی ایک ماحولیاتی تکلیف کا سامنا کر رہی ہے جس طرح سے اسرائیل اور ایران کی جنگ میں ہم نے دیکھا کہ 50 لاکھ ٹن کاربن فضا میں گھل گیا, اور اس کے بعد اسرائیل میں لوگوں کا سانس لینا محال ہو گیا. تہران میں کالی بارش ہوتی رہی اور لوگ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے, اور لوگوں کو مشورہ دیا گیا کہ وہ گھروں میں ہی رہیں اور ان فضاؤں میں سانس نہ لیں. یہ انتہائی مضر صحت فضائیں اس وقت ہو رہی ہے, اور یہی معاملہ اس وقت ماسکو کا ہے. وہاں پہ کالی بارش ہو رہی ہے, تیل آسمان سے برس رہا ہے, ایک چکناہٹ ہے جو ہر طرف پھیلی ہوئی ہے, اور اس کو محسوس لوگ کر رہے ہیں اپنے ہاتھوں کو سے چھو کر, اور اس کے بعد لوگ اس فضا میں سانس نہیں لے رہے. اور ماحولیاتی جو نمبرز ہیں وہ آنے والے دنوں میں بتائیں گے کہ انہوں نے کس طرح ماسکو اور یوکرین کو ہٹ کیا ہے, اور اس میں لوگوں کو کس حد تک نقصان اٹھانا پڑا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر, نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ. اللہ حافظ.